ईरान से जंग में अमेरिका बहुत कुछ गंवा चुका है, इतना कुछ गंवा चुका है कि अपने पाँव कटवा चुका है और अपने दिल पर वार करा चुका है। मशरिक़ वस्ती से उसके कदम उखड़ गए हैं और अब अमेरिका को समझ में नहीं आ रहा कि वो कहाँ जाए, कहाँ छुपे और कहाँ पे बैठकर कौन सी ज़मीन ऐसी है जो उसको मिलेगी जहाँ पे बैठ के वो अपने कदम मजबूत कर सके और ख़ित्ते पर अपना सिक्का जमा सके। लेकिन मामला ये है कि मिलियंस ऑफ डॉलर्स के लॉसेस हो चुके हैं। सैटेलाइट इमेजेस चीख चीख कर बता रही हैं कि मशरिक़ वस्ती में जो अमरीकी एयर बेसेस हैं उनको तबाह कर दिया है ईरान ने, बहुत ही बुरी तरह, इस हद तक तबाह कर दिया है कि वो वहाँ पर अब टिक ही नहीं सकता और अगर वो चाहे भी तो अब वहाँ नहीं रह सकता। उसकी तमाम लोकेशंस कॉम्प्रोमाइज़ हो चुकी हैं, वो वहाँ पे उखड़ चुका है उसका कदम, उसका वजूद, और अब उसको कोई नई दुनिया तलाश करनी पड़ेगी। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। अमेरिका कोशिश करता है कहीं ना कहीं कि वो ईरान पर कुछ ना कुछ दिनों के बाद हमला करके ये देख सके कि ईरान की कैपेबिलिटी कितनी है, सलाहियत कितनी है, उसमें दमखम कितना रह गया है और क्या वो अब भी एक बड़ी जंग के लिए तैयार है। और जब कभी भी अमेरिका ईरान पे इस तरह से हमले करता है कि जब वो किसी उसके जजीरे पे हमला करके देखता है, उसकी ड्रोन फैसिलिटीज़ पे करके देखता है, मिसाइल साइट्स पे हमला करके देखता है, तो ईरान उसको ऐसा मुंह तोड़ जवाब देता है कि अमेरिका फिर एक बार जो चकरा कर रह जाता है और सोचता है कि ये ईरान में ऐसा क्या हासिल कर लिया है कि उसके बाद अब वो कहीं रुक ही नहीं रहा। और जब कभी ईरान चाहता है अपनी मर्ज़ी, अपनी पसंद की जगह पे हमें मारता है और हमारे जो अखराजात हैं, हमारे जो नुकसानात हैं वो अरबों डॉलर तक पहुंच गए हैं। तो जो लेटेस्ट फिगर्स आ रही हैं वो बहुत ही ख़तरनाक हैं, खौफनाक हैं अमेरिका के लिए, क्योंकि उसकी सिर्फ एक अमेरिकी बेस पे $400 मिलियन का लॉस कबूल कर लिया है अमेरिका ने और बताया है कि जो उसकी 5th फ्लीट है, जो सबसे बड़ा बहरी अड्डा था उसका मशरिक़ वस्ती में जो बहरीन में था, उसको उस पर इतनी तबाही मचाई है ईरान ने कि $400 मिलियन का उसमें जो वहाँ पे नुकसान हुआ है। अब किस तरह नुकसान हुआ है, वहाँ पे टावर्स जो थे कम्युनिकेशन के बहुत बड़े बड़े थे, वो लगे हुए तबाह हो गए। वहाँ पे वेयर हाउसेस थे जिनमें बहुत ही कीमती सामान था, तबाह हो गया। गो के उन वेयर हाउसेस में होने वाले नुकसानात की तफसील अमेरिका नहीं बताना चाहता और वो वहाँ से कन्नी कतरा के निकल जाता है, लेकिन अंदाज़ा ये होता है कि मजमूई तौर पे अरबों डॉलर का लॉस है, जिसको ये सिर्फ $400 मिलियन का लॉस कह रहे हैं। बहुत से तैयारे ऐसे हैं जो 5th फ्लीट में खड़े खड़े तबाह हो गए। एक उनका ऐसा वहाँ पे आँख लगी हुई थी जो 5000 किलोमीटर दूर तक देखती थी, जो उनका रडार था और बहुत ही कीमती रडार था, जो $1.1 अरब का था। और वो एक रडार होना ही मशरिक़ वस्ती में काफ़ी था। वो समंदरों को देखता था, फ़िज़ाओं को देखता था, ज़मीनों को देखता था, 5000 किलोमीटर दूर तक देखता था। उसको भी ईरान ने बहुत ही कामयाबी से ड्रोन्स के ज़रिए तबाह कर दिया और बहुत ही सस्ती कार्रवाई में एक महंगा तरीन नुकसान किया। इसी के साथ साथ बहुत सा गोला बारूद ऐसा था, बहुत सारे दिफाई निज़ाम ऐसे थे जो 5th फ्लीट के हेडक्वार्टर्स में वहाँ पे लगाए गए थे, जो उसकी हिफाजत के लिए थे। मल्टी लेयर डिफेंस सिस्टम थे, अरबों डॉलर का वहाँ पर जो मल्टी लेयर डिफेंस सिस्टम्स थे वो इंस्टॉल किए गए थे और वो ना रोक सके जो ईरानी ड्रोन्स थे उनको, और ना ही उनके बैलिस्टिक मिसाइल्स को रोक सके। और एक बहुत ही कामयाब हमले के बाद ईरान ने उनको मलिया मेट कर दिया, तबाह कर दिया। अब जो ये पिछले कुछ दिनों के अंदर अटैक किया गया था ईरान की जानिब से, जो पिछले 3-4 दिन के दौरान मुख्तलिफ मकामात पे हमले किए गए हैं ईरान की जानिब से मशरिक़ वस्ती में अमरीकी मफादात पे, तो उन अड्डों में एक दोबारा बहरीन का 5th फ्लीट था जिसको एक बार फिर ईरान ने निशाना बनाया और बहुत ही कामयाबी से निशाना बनाया और उस पर क़यामत ढा दी। और उस क़यामत को बहुत सारी आंखों ने देखा जब वो बर्पा हो रही थी और उसके बाद अमेरिका को अंदाज़ा हुआ कि वहाँ वो ये लोकेशन इस कदर ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ हो चुकी है और इस कदर खुल चुकी है कि अब ईरान का दिल यहाँ पर खुल चुका है, उसका धड़का निकल चुका है और वो जब चाहे यहाँ पर हमला कर सकता है। उसके पास बहुत ही ज़बरदस्त सैटेलाइट की मदद हासिल है, वो एग्जैक्ट कोऑर्डिनेट्स जानता है और वो जब चाहता है कामयाबी से ताक ताक कर निशाने लगाता है और हमारे बहुत ही मिलियंस ऑफ डॉलर्स की और अरबों डॉलर की चीज़ों को तबाह कर देता है और हम कुछ भी नहीं कर पाते, सिर्फ देखते रह जाते हैं। इसीलिए अब अमेरिका को समझ में आ गया है कि मशरिक़ वस्ती में चाहे वो 5th फ्लीट का हेडक्वार्टर्स हो या अली सालिम एयरबेस हो या कोई और एयरबेस हो, इन तमाम फ़ौजी अड्डों को अब यहाँ से उठाना पड़ेगा और कहीं लेके जाना पड़ेगा। और उसके लिए जब वो किसी मुल्क का इंतखाब करते हैं तो उन्हें कोई मुल्क ही नज़र नहीं आता, क्योंकि जो उर्दुन करीब तरीन एक जगह थी
ان تمام فوجی اڈوں سے وہ بھی اب اس حد تک کمپرومائز ہو چکی ہے کہ وہاں پہ بھی بہت زیادہ حملے کیے جا چکے ہیں اور اب وہاں سے بھی اٹھنا پڑے گا. تو اب پورا UAE جو امریکہ کے لیے بہت خطرناک ہو چکا ہے, اس میں اردن جارڈن شامل ہے, وہ خطرناک ہو چکا ہے. تو اب یہاں پہ کہیں پہ بھی امریکہ اپنے قدم نہیں ٹکا پاتا, اور جو اخراجات اس وقت آ رہے ہیں وہ صرف بحرین کے 5th فلیٹ میں $400 ملین کے آ رہے ہیں, اور اب تک جو بتایا جا رہا ہے کہ مجموعی طور پہ اگر پورے مشرق وسطیٰ میں نقصانات کا تخمینہ امریکہ کی آنکھ سے لگایا جائے, ان کی زبان سے کہلوایا جائے, تو وہ $2 ارب ہے. اور $2 ارب کوئی معمولی رقم نہیں ہے, لیکن اندازہ یہ ہوتا ہے, جو آزاد میڈیا دیکھ رہا ہے, جو بہت سارے لوگ بتا رہے ہیں, جو چیزوں کو انالائز کر رہے ہیں, وہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو لاسز ہیں $2 ارب, یہ کچھ بھی نہیں ہے. جو نقصانات پہنچائے گئے ہیں, جو چوٹ لگائی گئی ہے امریکہ کو ایران کی جانب سے پچھلے 4 ماہ کے دوران, وہ بہت ہی کاری ہے, اور اس کی ہر ضرب پہلے سے زیادہ شدت کے ساتھ امریکہ کے ساتھ ٹکرائی ہے, آ کے اس کو لگی ہے. اور یہ $2 ارب کا لاس کچھ بھی نہیں ہے, یہ کم از کم $10-12 ارب کا لاس ہو سکتا ہے, اور شاید اس سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے, کیونکہ ویئر ہاؤسز میں رکھی چیزیں اور بہت سارے ڈیفنس سسٹمز اور بہت سارے طیارے جن کو قبول ہی نہیں کیا جا رہا کہ وہ تباہ ہو گئے ہیں. یہ بہت سارے سیٹلائٹ امیجز بتا رہے ہیں کہ جس بڑے پیمانے پر تباہی پھیلائی گئی ہے وہ کروڑوں ڈالر کی نہیں ہو سکتی, وہ ہر دفعہ ہر جگہ اربوں ڈالر کی ہے. اور اسی لیے امریکہ کو ایک گہری چوٹ لگی ہے, اور اس کو اپنے سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہمیں یہاں سے اڈے نکال کر لے جانے پڑیں گے. اور اب جس زمین کی طرف دیکھ رہا ہے اپنے قدم جمانے کے لیے, وہ کوئی ایسی زمین نہیں ہے جو عرب زمین ہو, وہ بنیادی طور پہ یہودیوں کی زمین ہے, وہ اسرائیل ہے. اور اسرائیل میں جا کر اب امریکہ جو ہے وہ اپنے اڈے وہاں پر شفٹ کرنا چاہ رہا ہے, اور اپنا سامان وہاں لے کے جانا چاہ رہا ہے, اور مشرق وسطیٰ کو اب اسرائیل سے کنٹرول کرنا چاہ رہا ہے, اور جو کہ ایک بہت ہی خطرناک چیز ہے. ایک طرف ملٹری بلڈ اپ ہو رہا ہے, اسرائیل بھی بہت عرصے سے اس پہ کام کر رہا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ مل کر کوئی ایسی چیز کر سکے کہ جو اسی کے ملک کے اندر ہو, اس سے اس کا ملک مزید محفوظ ہو جائے گا, جو اس کو فیل ہوتا ہے. اور اس کے بعد وہ مشرق وسطیٰ میں دور تک نشانہ لگا سکے گا. ریفیولنگ ٹینکرز اس کے پاس آ جائیں گے امریکہ کے, جو ان کے طیاروں کو ایندھن فراہم کریں گے فضاؤں میں, اور ان کے طیارے جو پہلے جن مقامات تک, جن اہداف تک نہیں جا سکتے تھے, اب وہاں تک جا سکیں گے, اور کامیابی سے اپنا مشن مکمل کر کے واپس بھی آ سکیں گے. تو ایران کی ایک کامیابی یہ ہے کہ انہوں نے بہت ہی تاک کر نشانے لگائے, بہت ہی پریسائز نشانے لگائے, ایگزیکٹ کوآرڈینیٹس کو فالو کیا, اور مشرق وسطیٰ کی تمام بیسز پر ایسی قیامت ڈھائی ہے کہ امریکہ اب وہاں پہ اپنے قدم نہیں جما سکتا. اس کے پاؤں کے نیچے جو زمین ہے وہ گرم ہو چکی ہے, اس کو وہاں سے اٹھنا پڑ رہا ہے, اور اب اپنے وہ تمام بیسز شفٹ کر رہا ہے, اور نئی زمین اب اسرائیل ہے. اور اس سے اسرائیل جہاں خود کو سمجھتا ہے کہ وہ بہت محفوظ ہو گیا ہے, وہیں وہ انتہائی غیر محفوظ ہو گیا ہے, کیونکہ اب جسے بھی امریکہ سے بدلہ لینا ہوگا, اسرائیل سے بدلہ لینا ہوگا, اسے پہلے جانا پڑتا تھا UAE یا جارڈن, اور اب اس کو کسی کا انتظار کیے بغیر صرف اسرائیل جانا پڑے گا. تو اسرائیل اب اپنے گناہوں کی بھی سزا بھگتے گا, اور امریکہ جو بھی اقدامات کرے گا دنیا بھر میں, اس کے جو بھی کانسیکوینسز ہوں گے ان کو بھی اسرائیل کو ہی بھگتنا پڑے گا. تو آنے والے دنوں میں جو یہودیوں کی سرزمین ہے وہ بہت زیادہ گرم ہونے والی ہے, حالت جنگ میں آنے والے ہیں اسرائیلی, اور مسلسل حالت جنگ میں رہیں گے. اور ان کو وہ جو یہ سمجھتے تھے کہ ان کی زمین پر صرف آسائشیں ہیں, سہولیات ہیں, اور وہ زمین پر جنت کے مزے لے رہے ہیں, وہ وقت ختم ہو چکا ہے. اب ہر جو وہ گناہ کریں گے اس کا کفارہ انہیں یہیں پہ ادا کرنا پڑے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کے گناہوں کا بوجھ بھی اٹھانا پڑے گا, اس کے حملوں کا بوجھ بھی اٹھانا پڑے گا, اور آنے والے دنوں میں ان کے لیے زندگی بہت ہی تنگ ہونے جا رہی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر, نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ. اللہ حافظ.